أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير بك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम को आज की क्लास में खुश आमदीद। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपनी अमान हिफाजत और रहमतों के साए में रखें और यहाँ पर आपका आना कबूल फरमाए, इसको आपके लिए तोशा आखिरत बनाए, आपकी मेहनतों को कबूल फरमाए जो आप कुरान सीखने और समझने के लिए सर्व कर रही हैं, और इसका बेहतरीन बदला आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला अता फरमाए। जी, तो आज हम इंशाल्लाह 238 से 266 आयात हैं उनको कवर करेंगे, और हर दफ़ा की तरह मुझे उम्मीद है कि आप में से कोई भी, देखिए हम कुरान से जुड़ने वाले लोग हैं और सबसे बढ़कर हम इस वक्त कुरान की तालीम अ, ले रहे हैं या दे रहे हैं, सीख सिखा रहे हैं, दोनों ही आपस में। तो यहाँ पर बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं बनती कि हम किसी किस्म की भी कोई चीटिंग करें, ठीक है। और चीटिंग का कोई फायदा नहीं, देखिए हमारा अपना नुकसान होगा इसमें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अपने एंड पे, किसी ने भी कोई तर्जुमे वाला कुरान नहीं खोला हुआ होगा, कोई कहीं से देख के नहीं सुना रही होंगी, आप खुद से अपने जहनों में तर्जुमा करके फिर सुना रही होंगी, या फिर अगर आपने क्लास से पहले अगर तैयारी की और खुद से तर्जुमा लिखा हुआ है, चलें वो उसकी गुंजाइश बनती है। लेकिन कहीं से देख के सुनाना या याद करके सुनाना ये अच्छी बात नहीं है, फिर फायदा नहीं इस क्लास का कुछ भी, इस सारी एफर्ट का कुछ फायदा नहीं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग ईमानदारी के साथ अपना सबक सुनाएंगी। हम बढ़ते हैं आगे। जी शमा, और साथ हैं हमारे जीनत। शमा, जीनत और इरम, आप तीनों आ जाइए। आयत नंबर 238, हाफिजू, यहाँ से हमने स्टार्ट करना है। जी शमा, पढ़िए। जी। और यहाँ तक आपने रुकना है। कहाँ रुकेंगी बताइए? कहाँ तक नहीं निशान दिख रहा उस्ताद? दूसरा ये आयत तक काफ कर लो। दिख रहा है ना, काफ दिख रहा है ना आपको यहाँ पर? खुद सोचा करें कि कहाँ पे आयत का बीच में कोई हिस्सा हो रहा है, ठीक है, पार्ट्स में जी डिवाइड हो रही है, उस उधर तक तर्जुमा करना है। पूरी आयत का एक गो में तर्जुमा नहीं करना, ठीक है। जहां पे कहीं जी वक्फ की अलामत है, जहां जुमला मुकम्मल हो रहा है, वहां तक। ठीक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाफिज़ू अलस सलावाति वस सलातिल वुस्ता। हिफाजत करो नमाज की और नमाज दरमियान की। उस्ताद ये मीनिंग समझ नहीं आया मुझे। वुस्ता दरमियानी को कहते हैं, दरमियानी नमाज की, ठीक है। तो समझ नहीं आया इसका मीनिंग। तो ऐसे लग रहा कुछ महजूब है। नहीं नहीं, एक मिनट ठहरिए, पहले तो आपने ये सलावात का तर्जुमा क्या किया, दोबारा कीजिए। नमाजों की और हिफाजत करो हाँ, नमाजों की और नमाज दरमियान और दरमियान दरमियानी नमाज की, और ठीक है। दरमियानी नमाज। सलातुल जी। वुस्ता कौन सा मुरक्कब है? सलातुल वुस्ता ये मुरक्कब तौसीफ है। जी दरमियानी बिल्कुल, नमाज। इसीलिए हम दरमियानी नमाज का तर्जुमा कर रहे हैं, ठीक है। उलमा जी बाज का कहना है इसमें कि दरमियानी नमाज कौन सी है, असर की ये खास ताकीद आई है, ठीक है। वल्लाहु जी। आलम बिस्सवाब। तो तुम हिफाजत करो, ये हाफिजू कौन सा फेल है? हाफिज़ तो फिर अमर है। फेले अमर है, वेरी गुड। तुम सब हिफाजत करो, दोबारा तर्जुमा करें यहाँ तक। तुम सब हिफाजत करो नमाजों की और दरमियानी नमाज की। वेरी गुड, आगे। वक़ूमु लिल्लाहि क़ानितीन। और तुम सब खड़े हो जाओ अल्लाह के लिए फर्मा बरदान, इस हाल में कि फर्मा बरदारी करते हुए या फिर फर्मा बरदार बन के। ये हाल ठीक है, बन और रहा है तुम ना। खड़े हो जाओ अल्लाह के लिए फर्मा बरदार होकर, ठीक है। फर्मा बरदारी करते हुए, ठीक है, होकर है तो ज्यादा बेहतर है। ओके, ठीक है। ठीक है, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। आइए जीनत। जी उस्ताद। फ़इन खिफ्तुम फरिजालन औ रुकबाना फ़इज़ा अमिनतुम फ़ज़्कुरुल्लाह कमा अल्लमकुम मा लम तकुनु तअलमून। और अगर तुम डर जाओ, एक मिनट अगर तुम ठहरिए डर आप, गए। एक मिनट जी एक मिनट, उस्ताद। यहाँ तक तर्जुमा करना है, ठीक है। जी जी। पहले इतने हिस्से का। जी।
بس اگر ڈر گئے تم سب کسی مرد سے اور کسی سوار سے. آگے کرو نہیں سب. نہیں ایسے نہیں ہوگا اس کا ترجمہ. جی یہاں پر کچھ محذوف ہے، ٹھیک ہے. آپ خود سوچئے فَإِنْ خِفْتُمْ، ٹھیک ہے، اگر تم ڈر جاؤ، ٹھیک ہے. جی. فَرِجَالًا اور رُكْبَانًا، یہاں پر فعل محذوف کے لیے رجال اور رکبان کیا بن رہے ہیں؟ مفعول. ہاں جی. تو تم پڑھو فصلو، ٹھیک ہے. یہاں پر فعل آپ سمجھ لیجئے کہ یہ والا جی فعل محذوف ہے. نماز پڑھنے ہی کے بارے میں حکم چل رہا ہے، اور وہاں پر بتا رہے ہیں کہ اگر تمہیں کسی قسم کا خوف ہو تو پھر تم نے نماز کیسے پڑھنی ہے. رجالن کا مطلب ہوتا ہے پیدل، اور رکبانن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سوار. سوار. جی. ٹھیک ہے. اچھا. تو پھر تم نے جی اب ذہن میں آپ کے کلیئر ہوگا تو شاید ترجمہ بہتر ہو پائے. آپ کیجئے. اور اگر تم ڈر جاؤ تو پھر نماز پڑھو، پیدل حالت میں بھی اور سواری پر بھی. پیدل یا سوار، او کا ترجمہ پیدل. یا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اختیار ہوتا ہے، جی جی تخییر ہوتی ہے اس میں. ٹھیک جی. ہے، آگے. اور جب تم پالو امن کو یا امن میں آ جاؤ تو بس تم سب یاد کرو اللہ کو جیسا سکھایا اس نے تم کو، اور تاکہ تم جان لو، تاکہ تم سب جان لو یہاں کہ تک جو اللہ جو تم نہیں جانتے تھے، جو تم نہیں جانتے دوبارہ ترجمہ کریں اتنے حصے تھے. کا. جی. بس جب تم سب امن میں آ جاؤ تو تم سب یاد کرو اللہ کو جیسے کہ اس نے سکھایا تم سب کو، جو نہیں تم سب جانتے تھے. ہاں، جو تم سب نہیں جانتے تھے. ویری گڈ. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ زینت. اوکے ارم آئیے. جی السلام علیکم. السلام. باللہ من الشیطان الرجیم. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا، اور وہ لوگ جو فوت کر لیے گئے تم میں سے اور وہ چھوڑ گئے ازواجن بیویاں، اور وہ چھوڑ جاتے اور ہیں، وہ مضارع کا ترجمہ. جی اور وہ چھوڑ جاتے ہیں بیویاں، وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج، اور وصیت ان کی بیویوں کے لیے فائدہ دینا ہے 1 سال تک بغیر نکالے، غیر ویری اخراج. گڈ. ایک منٹ ارم، آپ نے اور وصیت ترجمہ کیا نا، اور کے لیے یہاں کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے. جی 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 وصیت یہ دوبارہ اتنے حصے کا دوبارہ ترجمہ کریں. وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج، وصیت ان کی بیویوں کے لیے فائدہ دینا ہے 1 سال تک بغیر نکالے. فَإِنْ خَرَجْنَا فَلَا یہاں پہ جُنَاحَ. متاعن ٹھیک آپ نے ترجمہ کیا فائدہ، لیکن اگر اسے ہم عام فہم میں لے کر آئیں گے نا تو آپ اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ نان نفقہ، ٹھیک ہے، یا خرچ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. وصیتن، وصیت ہے، لیازواجہم، ان کی وصیت کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ مصدر ہے نا تو ہم اس طرح ترجمہ کر سکتے ہیں. ان ٹھیک کی ازواج کے لیے نان 1 نفقہ. سال تک نان نفقہ، 1 سال تک بغیر نکالے، یعنی ان کو نکالے بغیر. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے چلیے ٹھیک. آگے. فَإِنْ خَرَجْنَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالمعروف، پھر اگر نکل جائیں وہ تو نہیں کوئی بھی گناہ تم پر اس میں سے جو انہوں نے کیا اپنے نفسوں کے بارے میں من معروف بھلے طریقے سے. واللہ عزیز الحکیم، اور اللہ تعالیٰ بہت زبردست ہے، بہت حکمت والا ہے. اچھا، فیما فعلنا اس میں سے آپ نے ترجمہ کیا، میں کے یعنی سے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے نا، تو ہم کیسے ترجمہ کریں گے اس کا؟ دوبارہ کریں. فلا جناح علیکم فیما فعلنا. تو نہیں کوئی بھی گناہ ان میں جو کیا انہوں نے، تو نہیں کوئی بھی گناہ تم پر، ان تم سب پر. سب پر، فیما ہم، فعلنا جو اس انہوں نے، جو اس میں جو انہوں نے کیا. ہم، فعلنا کا پھر مؤنث کے لیے آئے گا نا. ہاں جی، اس میں جو ان سب مؤنث نے کیا نے کیا. اپنے نفسوں کے بارے میں. ٹھیک ہے. جی معروف طریقے سے، یعنی دستور کے مطابق. ٹھیک ہے. جی. اوکے ماشاء اللہ، گڈ ارم. آگے آئیے امینہ، زبیدہ، عروج. جی امینہ. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ، اور مطلقہ عورتوں کے لیے فائدہ پہنچانا ہے بھلے طریقے سے.
حقاً علی المتقین، یہ حق ہے متقیوں پر. ویری گڈ، ٹھیک ہے ماشاءاللہ، حق ہے متقیوں پر. گڈ، حق ہے ماشاءاللہ، گڈ ابینا، ویل ڈن. جی زبیدہ آئیے. جی كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. اسی طرح اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے تمہارے لیے اپنی آیاتیں تاکہ تم سمجھو. تاکہ تم عقل کرو یا تاکہ تم سمجھو. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. لفظ الجلالہ کیوں مرفوع ہے؟ جی یہ فاعل. فاعل ہے یبینو کا. ٹھیک ہے، گڈ ماشاءاللہ. عروج. ألم تر جی إلى استاذ، الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. بس یہاں کیا تک پہلے. جی کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو نکلے اپنے گھروں سے اور وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے موت کے ڈر سے. ہاں، اب اس کو ایڈجسٹ کریں عروج جی اپنی زبان کے لحاظ سے. کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو اپنے گھروں سے نکلے موت کے ڈر سے اور جبکہ وہ ہزاروں تھے. ویری گڈ. اس حال میں یا جبکہ وہ ہزاروں میں تھے. گڈ، ٹھیک ہے آگے. فقال لهم اللہ موتوا، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں کہا کہ مر جاؤ. ثم احیاهم، پھر اس نے انہیں زندہ کیا. ان گڈ. اللہ لفضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. بے شک اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے لوگوں پر، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. ویری گڈ ماشاءاللہ. ایکسلنٹ عروج. اوکے جی، سسٹر نسیم نواز آپ آئیے. سحر، اظہر، حلیمہ. جی سسٹر نسیم. وقاتلو، جی میں سناؤں میں. جی سنائیے پلیز. وقاتلو فی سبیل اللہ واعلموا ان اللہ سمیع علیم، اور اللہ کے راستے میں قتال کرو اور جان لو یقیناً اللہ تعالیٰ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. ماشاءاللہ، ویری گڈ. اوکے جی، سحر آئیے آپ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ. یہاں تک اچھا پوری تک کروں. ہاں جی، کثیرہ تک کیجیے. جی قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرہ. ہاں، یضاعفہ ہے، ٹھیک ہے، فا کے اوپر زبر ہے، آپ نے یضاعفو مجھے لگا پڑا ہے. یضاعفہ لہ اضعافا کثیرہ. اوکے. تو من ذا الذی یضاعف اللہ، تو کون ہے جو قرض دے اللہ کو قرض اچھا اور یہ وہ صحیح ترجمہ بڑھا. نہیں ہوا. قرضاً حسناً کون سا مرکب ہے؟ جی قرضاً حسن میم مرکب اضافی. مرکب اضافی میں اچھا مضاف نہیں میم نہیں، یہ مرکب توصیفی. ہاں، تو مرکب توصیفی کا ترجمہ ہم کیسے کرتے ہیں؟ ریورس. اچھا قرض. جی ٹھیک ہے، دوبارہ کیجیے ترجمہ. جی تو کون ہے جو قرض دے اللہ کو اچھا قرض اور وہ بڑھا دے اسے ان کے لیے کئی گنا زیادہ. ویری گڈ، ٹھیک ہے آگے. واللہ بڑھا دے اسے ان کے لیے کئی گنا زیادہ. جی ٹھیک ہے. کئی گنا زیادہ. جی واللہ یقبض ویبسط والیہ ترجعون. اور اللہ تنگی کرتا ہے اور اللہ تنگی کرتا ہے اور کشادگی کرتا ہے اور ہم اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے. ہم کے لیے یہاں پر کیا ہے سحر؟ جی نہیں میم، اور تم ترجعون، اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ہاں جی، اور تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ترجعون کا فاعل کیا ہے؟ ترجعون میم واؤ الجمع. ویری گڈ، حاضر کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے.
जी गुड, जी मैम। जमा मुज़क्कर हाजिर, गुड माशाल्लाह। ठीक है हलीमा आइए। जी। अलम तरा इलल मलई मिन बनी इसराइल मिन बाद मूसा, क्या तुमने देखा बनी इसराइल के सरदारों की तरफ मूसा के बाद। ठीक है। इज़ क़ालू लिनबिय्यिन लहुम इब्अस लना मलिकन नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह, जब उन्होंने कहा एक नबी से उनके अपने लिए एक नबी से, भेज दे हमारे। एक मिनट हलीमा, क्योंकि ये लहुम इन नबी के जी साथ इसका ताल्लुक बन रहा है, तो उन्होंने कहा अपने एक नबी से। ठीक है, अपने एक नबी से, जी। समझ रही हैं? जब उन्होंने कहा अपने एक नबी से, हम्म, आप भेज दें हमारे लिए एक सरदार ताकि हम लड़ें अल्लाह के रास्ते में। ओके, क़ाल हल चलिए ठीक है। असैतुम ठीक है हलीमा, ये कुतिबा। आयत लंबी है, बस ठीक है इतना, बाकी और किसी से करवाती हूँ। ठीक है, जी बहुत शुक्रिया। उम्मे वसीम, अरीना अजहर, शमा परवीन। उम्मे वसीम आगे कंटिन्यू करें आयत। जी मैम यहाँ से क़ाला हल असैतुम, काला काला हल असैतु इन कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु अला तुक़ातिलू। यहीं तक करना है अभी। ठीक है, उसने उसने कहा क्या, मैंने असैतु का समझ में नहीं आ रहा मुझे। मुमकिन है, क्या मुमकिन है कि लिख दे तुम पर जंग करना। नहीं, एक मिनट, इन क्या है यहाँ? अगर हाँ, शर्तिया है ना? अगर जी जी जी। ओके, उसने कहा मुमकिन है अगर लिख दी जाए तुम पर जंग। लिख दी जाए यहाँ नहीं होगा, अगर क्या कर दी जाए, फर्ज कर दी जाए। ठीक है, इन फर्ज जी कुतिबा, कुतेबा फर्ज कर दी जाए। जी जी जी। तुम पर जंग कहा या उसने अगर फर्ज कर दी जाए तुम पर जंग। हम्म, आगे पढ़ू फिर ना। जी जी पढ़िए। अल क़ितालु नहीं, हो गई जंग अल, को। अला जी। ये क्या है? अला अल्लाह। अल्लाह के अन के नहीं, तुम जंग करोगे। हाँ, अल्लाह किस चीज का, ये कौन सी दो चीजों से मिलके बना है? क्या है ये अल्लाह? अन प्लस ला, अन प्लस ला। अन प्लस ला। ठीक है, तो ये ला कौन जी सा है? मैम, ये ला, लाए नहीं है मैम। लाए नहीं है? क्यों अलीना, लाए नहीं है जी ये? क्योंकि वह मैम मैम इसमें नून हज़फ है ना। एक मिनट है जाइए उम्मे वसीम जी। अलीना, मैम ये अल्लाह तुक़ातिलू इसमें, जी जी बिल्कुल। जी नहीं मैम ये लाए नहीं नहीं है। कौन सा है? लाए नहीं नहीं है तो फिर कौन सा है अलीना? लाए नफी हो गया ना, मैम फिर वही बच लाए गया। लाए नफी है मैम, और तुक़ातिलू ओके, का वाव हज़फ हुआ हुआ है, लेकिन वो ला की वजह से नहीं हुआ। वाओ हजफ हुआ है कि नून हजफ तो हुआ है? सॉरी नून हज़फ हुआ है मैम, नून तो वो हज़फ ना है। लाम की हाँ, वजह से नहीं हुआ है, किसकी वजह से हुआ है फिर? अन मज़दरिया की वजह से। हाँ जी, एक बात याद रखनी है उम्मे वसीम आपने, दो जी जो है ना मजूम या मंसूब करने वाले जो अदात है एक साथ नहीं आ सकती। ठीक है, जी अन जी मैम। मजदरिया जब हमने एक दफा डिक्लेयर कर दिया कि अन ला में अन मजदरिया है, तो ला जो है लाए नफी होगा, नहीं नहीं होगा। ठीक है, और ये जो जी नून मैम ड्रॉप है वो ये अन की वजह से नून है। अन की वजह से ड्रॉप हो गया। जी हाँ, मैम क्योंकि अब अगर याद हम ये चीज रखेंगे। समझेंगे नहीं ना तो हमारा तर्जुमा सही नहीं होगा। अगर आप इसे लाइन जी नहीं समझ तर्जुमा करेंगी तो तर्जुमा गलत हो जाएगा। आप तर्जुमा कीजिए। जी मैम। जी यहीं से करूँ। अन ला तुकातिलू, अल्लाह तुकातिलू से कीजिए। कि नहीं तुम लड़ाई जंग करोगे। हाँ, तो नहीं, नहीं तुम जंग करोगे, तुम सब। ठीक है, गुड तुम सब। माशाअल्लाह। ओके, ठीक है अलीना आप कीजिए आगे। मैम क़ालू वमा लना अल्ला नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि वक़द उख़रिजना मिन दियारिना व अबनाइना। मैम यहाँ तक। जी यहाँ तक। क़ालू उन्होंने कहा, और क्या लना हमारे लिए, और क्या उन्होंने कहा और क्या है हमें कि हम्म, ना हम लड़ें फी सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते में, वक़द और तहकीक उखरिजना
نکالے گئے ہم من دیارینا اپنے لفظی گھروں ترجمہ سے. نہیں کرنا لینا، لفظی ترجمہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ جی آپ میم، نے کیسے کرنا ہے؟ پورا سینٹینس کا بنانا ہے. ہاں، اگر آپ کو مشکل ہو رہی ہے نا تو آپ واو عطف سے پہلے یہاں تک کر لیجئے ترجمہ، پھر وقد اخرجنا کو ملائیے ساتھ، ٹھیک ہے؟ جہاں جی عطف میم. دکھ رہے ہیں نا ان کو بے شک بیچ میں وہاں پہ رک جائیے. چلیے. انہوں نے کہا اور کیا ہے ہمیں کہ نہ ہم لڑیں اللہ کے راستے میں. وقد اخرجنا من دیارنا و ابائنا ابنائنا، اور تحقیق نکالے گئے ہم اپنے گھروں سے اور اپنے بیٹوں سے. ہاں، اور حالانکہ یہ واو حالیہ ہے، یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ حالانکہ ہم نکالے جی میم. گئے اپنے گھروں سے اور اپنے بیٹوں سے. ہاں، ہمیں نکال دیا گیا، یہ مجہول ہے، ٹھیک ہے؟ ہمیں نکال جی میم. دیا گیا ہمارے گھروں سے اور ہمارے بیٹوں سے، ٹھیک ہے؟ اوکے، ایک اور آگے جو حصہ ہے اس کا کر دیجئے. فلما كتب عليهم القتال تولوا الا قليلا منهم. بس میم اس کا پورا سینٹینس کے ساتھ. پس جب لکھ دیا گیا ان پر لڑنا یا قتال کرنا. فرض کر دیا گیا. پس جب فرض کر دیا گیا ان پر قتال کرنا. تولوا لڑنا. let me give me some minute. تولوا الا قليلا منهم. تولوا تو پھر گئے سوائے تھوڑے سے ان میں سے. تو پھر گئے وہ سب سوائے تھوڑے سے ان میں سے تھوڑوں کے، ٹھیک ہے؟ گڈ، ماشاء اللہ لینا. آ جائیے شمع. جی. واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ خوب جاننے والا ہے ظالموں کو. ٹھیک ہے، گڈ. پڑھیے. وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملکا، اور کہا ان کے نبی نے ان سے بے شک اللہ تم مقرر کرتا ہے تمہارے لیے طالوت کو ایک بادشاہ. کرتا ہے، بعثہ کون سا فعل ہے؟ ماضی ہے، ماضی. بے شک اللہ نے مقرر کیا تمہارے لیے طالوت کو ایک بادشاہ. اوکے، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، بہت شکریہ شمع. آگے آئیے شہناز جی اور سمیہ سلطانہ. 2 شہناز ہیں ہمارے پاس. شہناز یاسمین، پہلے آپ کیجئے. قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت ساعة من المال. انہوں نے اوکے، کہا. علینا تک آپ نے پہلے 1 منٹ، علینا تک ترجمہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ جی جی ہاں. استاذہ انا کے معنی کیا لیں گے آپ؟ کہاں سے یا کیسے؟ انہوں نے کہا کیسے ہوگا، بادشاہ ہوگا، بادشاہت ہوگی اس کے لیے ہم پر، اور ہم زیادہ حقدار ہیں بادشاہت کے اس سے، اور نہیں دے گا. یہ ساعتن کے معنی کیا ہے؟ وسط نہیں، وسعت نہیں. یوتا. جی ٹھیک ہے، استاذہ. یہ جی یوتا استاذہ. کون سا فعل ہے؟ یوتا فعل مجہول ہے، مجہول فعل ہے، مضارع. مجہول والا ہی ترجمہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اوکے. نہیں وَلَمْ وسعت دی يُؤْتَ گئی، سَعَةً مِنَ الْمَالِ، نہیں وسعت. نہیں وسعت دی جائے، نہیں وسعت دی گئی مال سے. اوکے، ٹھیک ہے. جی. قال ان اللہ اصطفاہ علیکم، کہا اس نے یقیناً اللہ نے چن لیا ہے اس کو تم پر، اور وزادہ بسطتاً فی العلم والجسم، اور زیادہ کیا اس نے اس کو کشادگی میں علم سے اور جسم میں. بسطتاً کی میننگ کشادگی میں، کشادگی کے اعتبار سے علم میں اور جسم میں، ٹھیک ہے؟ یہاں کشادگی جسم کے سے اعتبار مراد سے ہو جائے گی علم اور ہاں جسم. طاقت، کیونکہ یہ جی بسطتاً زیادہ کے لیے کیا بنے گی؟ جی
यहाँ पर क्या बनेगी؟ ज़्यादा है। ज्यादा यजीदु फेल जो होता है उसकी एक आती है चीज, क्या आती है वो? जी समिया, क्या आती है? तमीज। तमयीज आती है, ठीक है, ये इसकी जी तमयीज उस्ताद, है तभी मंसूब है। ओके जी उस्ताद। ओके ठीक है जी शहनाज, बहुत शुक्रिया। समिया आप आगे करें। वल्लाहु युती मुल्कहु मन यशा, और अल्लाह वो देता है अपनी बादशाहत जिसको वो चाहता है। एक मिनट वल्लाहु समिया, वास। एक मिनट। और अल्लाह वो देता है, अब यूती में ठीक है, ऑल्दो फाइल उसका वो है, हुआ है, लेकिन आपने इसका तर्जुमा नहीं करना। अच्छा, दो अल्लाह बार देता है अपनी बादशाहत जिसको वो चाहता जी बिल्कुल ठीक हो गया अब। है। ओके आगे। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह खूब वुसअत वाला और खूब जानने वाला है। वेरी गुड, ठीक है माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया समिया। आगे शहनाज आप आइए, पढ़िए। जी। वक़ाल लहुम नबियुहुम, हम्म कहा उनसे उनके नबी ने, हम्म इन आयत मुल्किही अन यातिकुमुत ताबूतु फीही सकीनतुम मिर रब्बिकुम व बक़ियतुम मिम्मा तरका आलु मूसा व आलु हारून तहमीलुहुल मलाइका। ओके, एक पॉइंट तो कहा पहले ये कि मुझे लगा आपने इसको इन पढ़ा, इन्ना नहीं पढ़ा, ठीक है, या हो सकता है आवाज कट गई हो, ये इन्ना जी। है, ठीक है। आपने पहले तर्जुमा करना है वक़ाल लहुम नबियुहुम तक, और कहा उनके नबी ने उनसे, ठीक है। इन्ना बेशक उसकी बादशाहत की निशानी ये है हम्म कि हम्म तुम्हारे पास एक संदूक आएगा हम्म जिसमें तुम्हारे रब के जानिब से तस्कीन और बकिया हम्म चीजें जो आले मूसा और आले हारून ने छोड़ी है। हाँ, तहमीलुहुल मलाइका, और कुछ वाकियात उनमें से जो आले मूसा और आले हारून ने छोड़ी, ठीक है, छोड़ी। गुड। तहमीलुहुल मलाइकतु, उसको तहमीलुहु, सही पढ़िए तहमील लफ्ज को। तहमीलुहु तहमीलुहुल मलाइका, तो हम्म उसको फरिश्ते उठाए होंगे। हाँ, तो के लिए कुछ नहीं है यहाँ, फरिश्ते उसे उठाए होंगे, ठीक है। हाँ। ओके। इन्ना इन्ना हम्म फी ज़ालिका लायतल लकुम इन कुंतुम मोमिनीन, यकीनन इसमें बेशक हम्म निशानी है तुम्हारे लिए अगर तुम ईमान वाले हो। हाँ, एक निशानी है तुम्हारे लिए, नकिरा है ना आयतन, हाँ, एक बेशक। निशानी है जी। अगर तुम बे- मोमिन हो या ईमान वाले हो, गुड, ईमान ठीक वाले। है शहनाज माशाल्लाह। हाजरा सलमान, शेख आरिफा, निदान सारी, जी हाजरा। जी। फलम्मा फ़सल तालूत बिलजुनूद क़ाल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहर। बिल जुनूदी तक पहले फ़सल, तर्जुमा करें। जी, फ़सल का मतलब दूरी, अलग होना, जुदा होना। अलग होना। जी। अ, बस जब तालूत अपने अपने लश्कर से जुदा हुआ, नहीं, क़ाल लश्कर से इन्नल्लाह, नहीं, एक मिनट हाजरा, लश्कर से जी, नहीं, लश्कर के साथ, यहाँ पे के साथ तर्जुमा किया जाएगा बा का, ठीक है, यानी अपने लश्कर को लेकर अलग हुआ, ठीक है। अच्छा दोबारा अच्छा करें जी, तर्जुमा। जी। फिर जब तालूत अपने लश्कर के साथ जुदा हुआ, ठीक है। तो उसने कहा कि बेशक अल्लाह मुबतलीकुम, आजमाएगा तुमको एक नहर से। मुब्तली, ये फेल है कि इस्म है? मुबतली, ये वो इसम है। हाँ जी, ये इस्म है, इस्मुल फाइल है, ठीक है, तो वो वाला तर्जुमा करें, जी, आप फेल वाला तर्जुमा अच्छा करेंगे, अच्छा, ठीक है। जी जी जी। मुबतली, आ, यहाँ आजमाए जाओगे तुम, इस तरह आजमाए जाओगे तुम एक नहर के साथ, इस तरह तर्जुमा करो। एक मिनट प्लीज, एक मिनट। जी, आपकी आवाज नहीं आ रही।
जी माजरत, जी कीजिए। जी बेशक कहा कि कहा बेशक अल्लाह ताला नहीं, तुम आजमाए जाने वाले हो साथ एक नहीं नहर के। नहीं नहीं, बेशक नहीं, उसने कहा बेशक अल्लाह आजमाने बेश वाला है, ठीक है, तुमको अच्छा आजमाने अच्छा एक, बेशक हाँ जी, एक नहर। आजमाने वाला, ये तर्जुमा इस्मुल फाइल का हो रहा है ना अब, आजमाने वाला, जी ठीक है, आजमाने जी वाला है जी तुमको किससे? एक नहर से। जी ओके, आगे। जी। फमन शरिब मिन्हु फलैस मिन्नी, बस जो कोई पिएगा मिन्हु उससे तो नहीं है मुझ में से वो, जो कोई पिएगा उससे तो नहीं है मुझ में से वो। हाँ, तो नहीं है वो मुझसे, ठीक है, ओके, आगे। चलें, वमन ठीक है, लम ये किसी और से करवाते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। जी शेख आरिफा, आप कीजिए। जी। वमन लम यतअमहु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन यगतरफ गुरफतन बियदिही। और जिसने चखा उसे फइन्नहु मिन्नी, बस वो मुझसे है, सिवाय इसने उसके जो चखा उसे, लम का तर्जुमा कहाँ गया आरिफा? लम तो माजी में लेके जाता है ना। हाँ, तो नहीं का तर्जुमा तो करें ना उसके साथ, जी आपने कहा जी, बस जिसने नहीं, चखा उसे। हाँ, जिसने नहीं चखा उसे, बस वो हम्म मुझसे है, सिवाय हम्म इसके जो चिल्लू भर ले अपने हाथों में। हाँ, सिवाय ठीक। इसके जो एक चिल्लू भर ले अपने हाथ से, ठीक है। जी। फ़इन्नहु, बेशक वो, यहाँ पे तर्जुमा रह गया था, बस वो आपने किया था, बेशक का तर्जुमा रह गया, ठीक है, जी। आगे। फशरिबु मिन्हु इल्ला कलीलम मिन्हुम, बस उन सब ने पी लिया उससे, सिवाय इसके के बहुत कम उनमें से। फलम्मा जावज़हु हुवा वल्लदीना आमनु मअहु, बस जब उसने तजावज किया उसे और वो लोग जो ईमान लाए उनके साथ, क़ालू ला ताक़ता लना अल-यौम एक मिनट, बिजालूत व जुनूदी। ठहर जाइए, आहिस्ता, आराम से। फलम्मा जावज़ा हुवा वल्लज़ीना आमनु माअहु, दोबारा तर्जुमा। जब उसने तजावज किया उसे और वो जिन्होंने ये हु ज़मीर कहाँ जा रही है? वो नहर हाँ जी, के नहर पास की से। तरफ जा रही है, यानी अब तजावुज किया से हम मुराद लेंगे जब उसने पार कर लिया उसे, ठीक जी, है, उसे। ओके। हुआ हुआ हसर के लिए है, तो उसका तर्जुमा हाँ, बस उसे, कैसे होगा? यानी कि ये जो फाइल है उससे। उसी की हसर के लिए आया है ना, या ताकीद के लिए आया है, ठीक है, जी। हुआ जो अंदर वल्लज़ीना जावज़ा की आमनु फाइल। माअहु। जी। और वो और जिन लोगों ने ईमान लाए उसके साथ, क़ालू ला ताक़ता लना अल-यौम बिजालूत व जुनूदी। आरिफा, उन आपने सब बस ने यही तर्जुमा करना है माअहु तक, लेकिन इस जुमले का दोबारा सही से तर्जुमा कीजिए, अच्छा सा, खूबसूरत सा। जब जब पार किया उसने उसे और वो लोग जिन्होंने ईमान लाए उसके साथ। और उन लोगों ने, यानी ये हुआ पे ही अतफ हो रहा है, किसका? अल्लज़ीना का, ठीक है। अल्लज़ीना का। जी। हाँ, जब, अब दोबारा करें तर्जुमा, ये जहन में रखते हैं कि ये भी फाइल है दूसरा, ठीक है। हुआ फाइल है दूसरा। हुआ, देखें, हुआ ताकीद है नहीं जो समझ रहा है। जावजा में, ठहरिए, हुआ ताकीद है जावजा में जो फाइल हुआ मौजूद है उसकी, ठीक है। बस। और ये वाव अतफ हो रहा है इसी फाइल पर, वल्लजीना आमनु माहू, यानी कि वल्लजीना आमनु माहू, ये पूरा सिला अपने मौसूल से मिलकर भी फाइल बन रहा है मातूफ होकर,
ٹھیک ہے, اب ترجمہ کریں صحیح سے. پس جب اسی نے اور وہ لوگ جنہوں نے ایمان لائے اس کے ساتھ پار کیا اسے. اب صحیح ہے. پھر ہاں بہتر ہے, لیکن پھر جب پار کیا میم اسے جی اس نے اور ان لوگوں نے جو ایمان لائے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے, جی پار کرنے والے کون کون ہیں؟ وہ خود اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ ایمان لائے ہیں. ٹھیک ہے شیخ عارفہ, جی جی گڈ. چلیے ندا آگے. جی قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. انہوں نے کہا آج کوئی طاقت نہیں ہم میں جالوت اور اس کے لشکر کے مقابلے. ایسی ٹھیک ہے, استاذہ. جی جی صحیح ہے, ٹھیک ہے. قال الذين يظنون انهم ملاقو الله. جو لوگ یقین رکھتے ہیں بے شک وہ اللہ سے ملنے والے ہیں, کہا. نہیں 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 نہیں, ہاں اچھا دوبارہ کیجئے, دوبارہ. جی جو لوگ یقین رکھتے ہیں بے شک وہ اللہ سے ملنے والے ہیں, کہا. انہوں نے کہا, یہ ٹھیک فائل ہے. ہوگا نا استاذہ, یہ جی جی پورا فائل ہوگا الذین سے. کالا, بالکل ٹھیک جی ہے. کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ بإذن اللہ. کتنی بار چھوٹی جماعتیں غلبہ پائی ہیں بڑی جماعتوں پر اللہ کے حکم سے. ہاں کتنی واللہ. ہی, ایک منٹ, کتنی جی ہی یہ کم خبریہ ہے نا, کتنی ہی جی چھوٹی جماعت یا قلیل جماعت غالب ہوئی کثیر جماعتوں پر. کتنی ہی چھوٹی جماعتیں غالب ہوئی کثیر جماعتوں پہ اللہ کے اذن سے. ٹھیک ہے. واللہ مع الصابرین, اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ویری گڈ, ٹھیک ہے, ماشاء اللہ. جی مس نشمیہ آپ آ جائیں. بنت عبدالرزاق فریحہ نعمان. جی مس نشمیہ. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اور جب سامنے ہوئے جالوت اور جب وہ سامنے آئے جالوت کے اور اس کے لشکروں کے, انہوں نے کہا ہمارے رب ہم پر ڈال دے صبر اور ہمیں ثابت قدم کر اور مدد فرما ہماری کافر قوم پر. اور ہمارے قدموں کو ثابت رکھ. ٹھیک ہے, اچھا, ثبت اور ہمارے اقدامنا. قدموں کو ثابت رکھ. وانصرنا, دوبارہ کیجئے یہاں سے. ونصرنا اور ونصرنا اور مدد کر ہماری کافر قوم پر, یعنی یا ان اس کے کے مقابلے میں. ٹھیک ہے, مقابلے میں. ویری گڈ, ماشاء اللہ. آگے آ جائیے بنت عبدالرزاق. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہاں فہزموہم بإذن اللہ وقتل داود جالوت وآتاہ اللہ الملک والحکمت وعلمہ مما یشاء. بس انہوں نے جب شکست دی انہیں اللہ کے اذن سے, اور انہوں نے اور داؤد نے قتل کر دیا جالوت کا, اور اللہ نے انہیں عطا کیا بادشاہت اور حکمت, اور اس نے انہیں سکھایا. کس کو, ایک منٹ, بنت عبدالرزاق. داؤد علیہ السلام. ٹھیک ہے, اوکے. اور اس نے انہیں سکھایا اس میں سے جو وہ چاہتا ہے, اور اس نے انہیں وہ سکھایا, اور اس نے سکھایا انہیں من یشاء, جو وہ چاہتا ہے. اس میں سے جو اس نے چاہا. ٹھیک ہے, ہاں, جو چاہتا اس ہے. میں سے جو اس جی نے ٹھیک ہے, چاہا. چاہتا ہے, ولولا مضارع کا ہی تو. دفع اللہ, اور نہ ہٹاتا اللہ, اور کیوں نہ ہٹاتا اللہ لوگوں کو. یہ کیوں نہ ترجمہ نہیں ہوگا اس ہٹانا کا. ہے. ہاں, اور اگر ہاں اگر نہ ہو, ہوں اور یہ دف کا دور کرنا. ہٹانا ہی ہوگا نا, جی, دور ہٹانا بھی کرنا. کر سکتے ہیں, ہاں دور کرنا, دونوں طرح سے. ٹھیک ہے. اگر نہ ہٹاتا اللہ لوگوں کو ان میں سے بعض کے ذریعے
تو ठीक है जमीन, हाँ, फसदतिल अर्दु, अब अर्दु इसकी फाइल हो रही है, जी फसाद करना, है ना। हाँ तो हाँ अर्द, जी तो हाँ जमीन फसाद बर्बाद हो करती, नहीं बर्बाद होती, बर्बाद हो जाती हाँ, जमीन बर्बाद होती, वो हो जाती। और लेकिन अल्लाह ताला बड़े फजल वाला, ये बड़े, मैं इसके लिए कर रही हूँ, इस नखिरा आया नकीरा जो इसमें इसलिए, हाँ, बड़े फजल वैसे वाला है तमाम जहानों पर। ऐसे करूं कि सिर्फ फजल वाला है करूं? हाँ ठीक है, जू हमेशा मुजाफ से नकिरा की तरफ होता है, ठीक है। और हाँ अल्लाह, हाँ हाँ। ठीक है, और लेकिन अल्लाह बहुत और बड़े लेकिन फजल वाला है। अल्लाह, हाँ, हम्म, और लेकिन अल्लाह बड़े फजल वाला है तमाम जहानों पर। वेरी गुड, माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया फरीहा। जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तिल्क आयातुल्लाहि, ये अल्लाह की आयात हैं। नतलूहा अलैका बिल हक, हमने पढ़ा इसको आप पर पढ़ा क्यों हक। तर्जुमा कर रही हैं फरीहा? ये नतलू कौन सा फेल है, माजी मुजारे? हमने तला यतलू, तो ये क्या है, मुजारे है माजी है? जी, माजी है नतलू। ये नाज नून जो है अलामत मुजारे नहीं दिख रही आपको फरीहा? माजी कैसे सॉरी है मिस, ये? नो सॉरी मिस, मुजारे है मुजारे। हाँ जी, मुजारे है ये। क्या है फाइल इसका? जी, नहनु है नहनु। नाहनु है, ओके। अब मुजारे वाला तर्जुमा करें। जी अच्छा, ये अल्लाह की आयत हैं, हम पढ़ते हैं इसको आप पर हक के साथ। ठीक है। व इन नकल मिनल मुरसलीन, और बेशक आप यकीनन रसूलों में से हैं, या पहुंचा देने वालों में से हैं। ओके, अरसल बेशक आप रसूलों में से हैं, ठीक है। मुरसलून भेजे जाने वाले होता है, ठीक है, इसमें मफूल का सीगा है। चलिए ठीक हो गया ये, अल्हम्दुलिल्लाह आपका दूसरा जुज यहाँ पे मुकम्मल हो गया। और आगे हम देखते हैं कि, एक सेकंड, जी स्क्रीन दिख रही है? जी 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 सर। ओके ठीक है फरिया, बहुत शुक्रिया। उज़मा इरम, आपने अनम्यूट नहीं किया। रोजीना आप पढ़िए। जी सदा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिल्का रुसुलु फद्दलना बअदहुम अला बअद, ये रसूल है, फजीलत दी हमने बाज को बाज पर। मिनहुम मन कल्लमल्लाहु, इनमें से फजीलत दी हैं, हमने, एक मिनट, फजीलत दी हमने इनके बाज को बाज पर, ठीक है। इनके बाज, ठीक फजीलत है। दी हमने इनके बाज को बाज पर। हम्म मिनहुम मन कल्लमल्लाहु, इनमें से कुछ हैं जिससे कलाम किया अल्लाह ने। ठीक है। वरफ़अ बअदुहुम दरजात, और बादहुम, बादहुम बादहुम दरजात, और उनमें से बाज के दरजात को बुलंद किया। गुड, ठीक है। व आतईना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदुस, और हमने ईसा इब्ने मरियम को वाज़िह निशानियां दी, और तायीद की हमने उसकी साथ रूहुल कुदस के। ठीक है, तायीद की या कुव्वत बख्शी उसको रूहुल कुद्स के साथ, ठीक है। जी, चलिए ठीक वलौ है, शाह, रोजीना कर ठीक है, रही थी ना? जी उस्ताद। बहुत शुक्रिया रोजीना जी। उज़मा इरम आप कंप्लीट करें आगे से। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलौ शाअ अल्लाहु मत्तखज़ल लज़ीना मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु वलाकिन इख्तलफू फमिनहुम मन आमन व मिनहुम मन कफ़र। और अगर अल्लाह चाहता तो ये लोग आपस में, ये आपस में, लोग आपस में ना लड़ते इनके आने के बाद, और इसके बाद के उनके ऊपर वाज़ेह एक मिनट निशानियां। एक मिनट, उज़मा आराम से, तसल्ली से, दोबारा। दोबारा करूं? जी और अगर अल्लाह चाहता तो ये लोग आपस में ना लड़ते, इनके आने के बाद आपस में लोग ना लड़ते,
اور بعد اس کے کہ ان کے پاس واضح نشانیاں آ گئی. ولیکن اختلفوا، لیکن انہوں نے اختلاف کیا، فمنہم، ان میں سے کچھ من جو کہ آمنا ایمان لائے، اور ان میں سے کچھ ہیں جنہوں نے کفر کیا. ولو شاء اللہ مقتتلوا، اور اگر اللہ چاہتا تو یہ نہ لڑتے، آپس میں نہ لڑتے. ولکن اللہ یفعل ما یرید، لیکن اللہ جو چاہتا ہے، اللہ وہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. ٹھیک ہے، یہ والی جو یہ حصہ اللہ ہے نا جو آیت ہے کا وہ شروع کا حصہ، اس کو دوبارہ سے آپ ترجمہ کیجئے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ، یہاں تک. اچھا، ولو شاء اللہ مقتتل الذین من بعدہم، اور اگر اللہ چاہتا تو یہ ان کے آنے کے بعد آپس میں نہ لڑتے، ان کے بعد نہیں آپس لڑتے وہ لوگ جو ان کے بعد تھے، اس کے بعد کے آ چکی ان کے پاس واضح نشانیاں. ٹھیک ہے، سوری میم. اگر اللہ چاہتا تو جو جی لوگ جی. ان کے بعد تھے آپس میں نہ لڑتے اس کے بعد کہ ان کے پاس واضح نشانیاں آ چکی. آ چکی تھی. ٹھیک ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی. اور اگر اللہ کیا چاہتا صحیح تو آپ نے، تھوڑا سا ریفائن کرنے کی ضرورت تھی بس اس کو. ماشاءاللہ کیا، ٹھیک تھا. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. جزاک. کی چلیے جی، آئیے طیبہ، رومانہ حسن، عصمت سعید. جی طیبہ. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، اے ایمان والو خرچ کرو اس میں سے جو رزق دیا ہم نے تمہیں، من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس دن نہ تو کوئی تجارت فائدہ دے گی اور ولا خلہ، جس دن نہ کوئی تجارت ہوگی، فائدہ کے لیے کچھ نہیں ہے یہاں. ٹھیک ہے، اور ولا خلتن، خلتن کیا ہوگا میم؟ دوستی، جگری دوستی، قریب بہت گہری اور دوستی نہ جسے. دوستی اور نہ سفارش. ہاں جس دن، والکافرون، ہاں دوبارہ کیجیے ذرا تو ترجمہ اچھے سے. من کب اس اے ایمان والو خرچ کرو، اے ایمان والو خرچ کرو اس میں سے جو رزق دیا ہم نے تمہیں، اس سے پہلے کہ آئے وہ دن جس دن نہ کوئی تجارت ہوگی، نہ دوستی، اور نہ سفارش. ہاں جی ٹھیک ہے. والکافرون هم الظالمون، اور کافر ہی ظالم ہیں. کافر ہی ظالم ہیں. ویری گڈ، ماشاء اللہ. اوکے جی رومانہ آئیے. السلام علیکم. وعلیکم اللہ لا السلام. الہ الا ہو، اللہ معبود، اللہ نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی. الحی القیوم، اللہ وہ ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود اس کے مگر سوا. وہی، ہاں اس مگر کے وہی ہے، سوا. اس کے سوا. ٹھیک ہے. الحی القیوم، زندہ قائم رہنے والا، زندہ ہے قائم رہنے والا، قائم رکھنے والا ہے. قائم رکھنے والا. ٹھیک ہے. لا تأخذہ سینۃ ولا نوم، نہیں اس کو پکڑتی ہے اونگ اور نہ نیند. ٹھیک ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کا ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے. ٹھیک ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو کون ہے جو سفارش کرے اس کے پاس مگر اس کی اجازت سے. ہاں اس کی اجازت کے بغیر، مگر اس کی نہیں، جی اس کی اجازت کے بغیر. ٹھیک ہے رومانہ، بہت شکریہ. عصمت آگے. یعلم، وہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو کہ آگے اور جو پیچھے. ولا ان یحیطون کے، بشیء، ہم ہے نا، جمع کی ضمیر ہے. ایدیہم ان کے آگے اور جو ان کے پیچھے ہے. ٹھیک ہے عصمت. نہ ان کے آگے نہ ان کے پیچھے، نہیں جو ان کے نہ آگے اور نہیں، جو یعلم وہ جانتا ہے، ماں کون سا ہے یہ؟ موصولہ. ہاں جی، جو، اس لیے ہم جو ترجمہ کر رہے ہیں، جو ان کے آگے ہے. بین ایدیہم مطلب ہوتا ہے ہاتھوں کے درمیان، ان کے ہاتھوں کے درمیان، اور اس سے جو مراد لی جاتی ہے وہ ہوتا ہے آگے. ٹھیک ہے، اسی لیے ہم ترجمہ کر رہے ہیں یعلم وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے.
اور جو उनके पीछे है। हाँ, और जो उनके पीछे है। ठीक है, आगे। वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, और ना कोई, इसका नहीं आ रहा मुझे याद रहा, युहीतून इसका क्या हुआ था? अहाता करना, कर दो जी। और घेरना, नहीं कोई अहाता कर सकता है जी, घेर सकता है कोई चीज उसके इल्म में से मगर जिसे वो चाहे। और यूही तूना का फाइल कौन है? वही बिशैइन क्या है? फाइल जलाला लफ्जुल जलाला किधर है? यूही तूना फेल है ना? कौन सा फेल है? मुजारे फेल मुजारे बिल्कुल फेले मुजारे है। तो फाइल बताइए इसका क्या है? तो हम होगा बिल्कुल, कौन ये सा? वावुल जमा हुम है ना। ये तो आसान सी बात थी। असमत क्या हो गया? फाइल को जी। हुम है, उस हिसाब से तर्जुमा करें। और नहीं वो अहाता कर सकते किसी हाँ, किसी से, किसी भी चीज का किसमें उसके से? इल्म में से, उसके उसके इल्म में इल्म से, से। मगर, इल्ला, मगर, मगर बिमा शाह जो वो चाहे। जितना वो चाहे। गुड, ठीक है, माशाल्लाह। ओके जी, गजाला आइए। गजाला और मिस अदीबा। जी गजाला। वालेकुम अस्सलाम। जी। वसिआ। وسع كرسيه السماوات والأرض वसिआ नहीं है, वसिआ। واسع हाँ, और कुर्सी और आसमानों और जमीन में उसी की बसाई है। इसके इसी तरह होगा या नहीं कुर्सी। आप तो नहीं, जो तर्जुमा बनता है ना वो कीजिए। वसिआ फेल है, क्या मतलब होता है इसका? नहीं मालूम है इसका मुझे। वसी होना यानी, ठीक है। जी वसिआ कुर्सियुहु। कुर्सियु क्या बन रहा है जुमले में? गजाला। कौन सा वसिया कुर्सी हूँ? हम्म नहीं समझ आ रहा है मुझे। ये क्या बन रहा है? कौन सी अराबी हालत में कौन सा मुरक्कब है? रफा है, मरकब इजाफी है ये। हाँ, तो फिर रफा फेल के बाद कोई चीज रफा आ जाए तो वो क्या बनती है? फाइल है। फाइल है। तो अब इसको फाइल रखते हुए जहन में तर्जुमा करना है, ठीक है। जी वसी है, वही वसी है आसमानों में और जमीन में। उसकी कुर्सी उसी की कुर्सी। समोए हुए है, ठीक है, इस तरह से तर्जुमा कर लें। जी या घेरे हुए है, या वसी है, ठीक है। जी समोए हुए उसकी ज्यादा बेहतर तर्जुमा है। उसकी कुर्सी समोए हुए है किसको? जमीनों और आसमानों में, जमीन और आसमान। आसमान और जमीन को, ठीक है, आगे। वला यऊदु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम। ये आपने और क्या पढ़ा गजाला? याउदू, ये बिल्कुल गलत पढ़ा आपने। आपने तजवीद की भी है? नहीं थोड़ा सा। तो सबसे पहले देखिए, हर चीज का ना एक मरहला होता है। सबसे जी पहले हम एक जबान को सही से पढ़ना ही नहीं जानेंगे तो समझना तो फिर ज्यादा दूर की बात हो जाती है। यानी ग्रामर और ये चीजें तो थोड़ी बाद की बात है। पहले तो उसका सही हक है कि उसे पढ़ा सही तरीके से जाए। तो आप फौरन से पहले तजवीद में दाखिला लें और अपने पढ़ने जी को बेहतर कीजिए, ठीक है। जी इससे आपको मालूम है कि अगर हम गलत पढ़ते हैं तो बजाय इसके कि सवाब आए, गुनाह लाजिम आ जाता है हम पर। जी अगर आप बड़ी गलतियां करते हैं पढ़ने में तो जाहिर सी बात है फिर कुरान पाक जो है पढ़ने में गलती से बचना चाहिए हमें। तो आप फौरन से पहले तजवीद में भी एडमिशन लीजिए, ठीक है। इसमें कोताही नहीं करनी। चलिए, ठीक। आप सही से पढ़ें इस लफ्ज को, क्या है? वला यऊदुहु या ऊदुहु। यऊदुहु
जी वाव मेरा है गला ना, देखिए एक अलिफ के बराबर खींचेंगे उसको। ठीक है चलिए। जी मैम अब दूसरे से करा ले, मेरा थोड़ा गला में प्रॉब्लम हो रहा है। चलिए ठीक है, लेकिन अगली दफा मैं आपसे सुनूंगी। ओके। ठीक है आज तो इंशाल्लाह। आपको मिल रही है लीव, लेकिन आइंदा नहीं मिलेगी, ठीक है। चलिए तैयारी करके आया करें। जी मिस अदीबा। मिस अदीबा। यस आवाज आ मैम, रही है? दरक्षा। जी मिस दर्शन आवाज ठहरिए आप। जी मिस अदीबा पढ़िए आप। जी मिस, मैं पूछी थी वसिया से स्टार्ट करूं? हाँ चलिए यहाँ से कर लीजिए। अच्छा। वसिया कुर्सी युह समावाति वल अर्द, उसकी कुर्सी आसमानों और जमीन को घेरे हुए है। वला याऊदुहु हिफ्जुहुमा, और उसकी उन दोनों की हिफाजत उसको नहीं ठिकाती। वहुवल अलीयुल अजीम, और वो बहुत बुलंद बहुत बड़ा है। ला माशाअल्लाह। इक्राह फिद्दीन, दीन में कोई जबरदस्ती है ही नहीं। कद तबय्यन रुश्दु मिनल गई, हिदायत गुमराही से वाज़िह हो चुकी। फमन यकफुर बित्तागूती व युमिन बिल्लाहि फक़द इस्तमसका बिल उर्वतिल वुस्क़ा, तो जिसने तागूत का इनकार किया और अल्लाह पर ईमान ले आया, तो जो तागूत का ठीक है, और जिसने तागूत का इनकार किया और अल्लाह पर ईमान ले आया तो उसने मजबूत कुंडे को थाम लिया। लन हाँ फिसामा लहा, एक मिनट मिस अदीबा, जो वमन यकफुर जो ताऊत का इनकार करता है, ठीक है, मुजारे का मैं तर्जुमा। सो मैंने शर्त डाली थी मन की वजह से। अच्छा ठीक है, सही है सही है। ठीक है। लन फिसाम लहा, वो टूटने वाला है ही नहीं। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह खूब सुनने वाला खूब जानने वाला है। अच्छा शर्त भी हम डालेंगे तो तर्जुमा माजी में तो नहीं जाएगा ना? जो नहीं, करे इनकार करता है। करे किया ना मैंने, करे यानी शर्त डाली ना कि जो तागूत का इनकार करे। ओके। नहीं अगर किया हो फिर माजी में हो। होना चाहिए। आप मुझे लग अब हम्म बता दीजिए अगर ज्यादा दे देती मुझे हूँ। लगता है कि करे ही होना चाहिए। वमन यकफुर जो इनकार करता है ताऊत का, क्योंकि ठीक है। चलें ठीक है। जी ठीक आगे। है। आयत फकदिस। आयत मुकम्मल हो गई। अच्छा। फकदिस तमसका बिल उर्वातिल वुस्का, तो उसने एक मजबूत कुंडे को थाम लिया। ठीक है। लन फिसाम लहा, वो टूटने वाला है ही नहीं या वो नहीं छूटने वाला टूटने नहीं। वाला, ठीक है। ठीक वल्लाहु है समीउन अलीम, और अल्लाह खूब सुनने वाला खूब जानने वाला है। माशाल्लाह, वेरी गुड। ठीक है आप इस म्यूट कर लीजिए क्योंकि आपका हैंड डाउन हो गया है। दरख्शां आप आइए। ठीक है। यस मैम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत तागूत युखरिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फीहा खालिदून। ठीक है। अल्लाह दोस्त वली है उन लोगों का जो ईमान लाए। वो निकालता है उन्हें अंधेरों से नूर की तरफ। ठीक है। और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, जिन्होंने कुफ्र किया, औलिया उनके दोस्त शैतान है, तागूत है। ठीक है। ठीक है। युखरिजूनहुम, वो सब युखरिजूना, वो सब मैम युखरिजूना है ना? जी जी बिल्कुल, जमा ही है बिल्कुल। क्यों आप सही यस पढ़ रहे मैम। हैं। मुझे वही, हाँ, वो सब मैं वो सब तर्जुमा करेंगे, वो सब निकालते हैं जी उन्हें नूर ताऊत, से। ताऊत शयातीन अच्छा है ना अच्छा जो। अच्छा अच्छा, वही मैं फाइल नहीं समझ पा रही थी किधर जा रहा है। हम्म वो सब निकालते हैं उन्हें नूर से अंधेरों की तरफ। ठीक है माशाल्लाह। उलाइका अस्हाबुन नार, यही लोग साथी हैं आग के। वो हमेशा हुम फिहा खालिदून, वो हमेशा उसमें रहने वाले हैं। असहाबुन नार जो है ना, इसका तर्जुमा आग वाले कीजिए, ठीक है, साथी से बेहतर है। आग अच्छा मैम, वाले हैं वो सब आग वाले हैं। हाँ जी, और उसमें हमेशा रहने वाले हैं। ठीक है, वेरी गुड माशाल्लाह। आयशा आइए। जी। अलम तरा इलल्लज़ी हाज्जा इब्राहीम फी रब्बिही अन अताहुल्लाहुल मुल्क।
کیا نہیں دیکھا تم نے اس شخص کی طرف جو جھگڑا کرتا ہے ابراہیم سے اس کے رب کے بارے میں کہ دیا اس کو اللہ نے بادشاہت. اس قال ابراہیم جھگڑا کرتا ہے کیوں ترجمہ کر رہی ہیں آپ سسٹر؟ حاجہ ماضی ہے نا. جھگڑا کیا جس نے جھگڑا کیا ابراہیم سے اپنے اس کے رب کے بارے میں کہ اللہ نے دیا اس کو بادشاہت. ہاں اوکے ٹھیک ہے. اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت. جب کہا ابراہیم نے میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے. ٹھیک ہے. قال انا احیی و امیت. اس نے کہا میں زندہ کرتا ہوں اور میں موت دیتا ہوں. ٹھیک ہے ویری گڈ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے ریشما تنویر آئیے اب آپ. قال ابراہیم فإن اللہ یاتی بالشمس من المشرق فاتی بها من المغرب فبہت الذی کفر. قال ابراہیم ابراہیم نے کہا فإن اللہ یاتی بے شک اللہ تو لاتا ہے بالشمسی سورج کو من المشرقی مشرق سے فاتی بہا فاتی بہا. اب فاتی کون سا فعل ہے؟ اس کو مغرب کی فاتی. جلدی جلدی کیونکہ اگلی کلاس بھی ہے. جی تو اب تم لا کے دکھاؤ اس کو مغرب سے. لا اس کو امر ہے ٹھیک ہے. اچھا امر ہے. اس کو لا کے دکھاؤ مغرب کی طرف سے. لا اس کو مغرب سے. ٹھیک ہے. تو لا اس کو مغرب سے. فبہت الذی کفر. تب وہ حیران رہ گیا. ہاں ٹھیک ہے. حیران رہ گیا وہ جس نے کفر کیا. جس نے کفر کیا جی وہ حیران رہ گیا جس نے کفر کیا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین. اور اللہ سیدھی راہ نہیں دکھاتا ظالموں کو. ظالم قوم کو. اوکے ٹھیک ہے ظالم قوم کو. اوکے شمیم اختر جلدی جلدی ذرا پلیز. یہ آخری آیت ہم کریں گے ٹھیک ہے اور کیونکہ آگے کلاس ہے. جی چلیے شمیم آئیے. آپ نے تو میوٹ نہیں کیا. زیب النساء جی. اچھا میں نے نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ایک زیب النساء جی آپ شروع کریں. ایک منٹ ٹھہریے شمیم. او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا قال ان یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا. بس رک جائیے. او کالذی مر علی قریۃ سے لے کے عروشہا تک کیجیے. جی یا اس شخص کے مانند جو گزرا. اس شخص کے مانند جو گزرا. چلیے ٹھیک ہے کلاس کیونکہ اگلی لائن اپ ہے ہم ابھی اس کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں کیونکہ آیت لمبی ہے. دیر ہو جائے گی. 5 سے 10 منٹ لگیں گے. ٹھیک ہے تو ہم انشاءاللہ کل یہیں سے کنٹینیو کریں گے اس آیت سے 159 سے. ابھی کے لیے اتنا ہی تو اجازت دیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.